नाज़रीन, एक बड़ी खबर के साथ आज की फिलहाल में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ज़िमनी इंतखाबात नहीं होने जा रहे। इमरान खान साहब की जानिब से जो कल एक मास्टर स्ट्रोक खेला गया गुज़श्ता वीला को मैंने इस हवाले से तफसीलात बताई हैं कि 9 के 9 हलकों में इमरान खान साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं। ज़िमनी इंतखाब नहीं होगा। नवाज शरीफ की बड़ी एक अहम मीटिंग हुई है और उस मीटिंग में नवाज शरीफ की चीखें सुनी गई हैं, ख़ास तौर पर उनके तमाम हरबे नाकाम होने के बाद जो उन्होंने नाराज़गी का, गुस्से का इजहार किया है। जो चीखें उनका बस नहीं चल रहा कि वो टकरे जो है वो इधर उधर मारे। इमरान खान साहब ने इतना ज़्यादा बेबस उनको कर दिया है। कुछ इस हवाले से भी डिटेल्स आपके साथ में शेयर करूंगा। GHQ में एक हंगामी फैसला हुआ है। ISPR की जानिब से काफ़ी ज़्यादा एक क्रिटिसिज्म हो रहा था। उसके बाद ISPR ने खुद जो है वो आए हैं और एक स्टेटमेंट उनकी जानिब से सामने आई है। इस हवाले से भी कुछ डिटेल आपके साथ में शेयर जो है वो करने जा रहा हूँ, जिसके बाद मजीद क्रिटिसिज्म जो है वो स्टार्ट हो गया है और आखिर में नाजरीन टांगे जो हैं वो वाकई कांप गई हैं। इमरान खान साहब जो है वो बिल्कुल अपना जो आसाब शिकन ये जो जंग है इस पर वाकई इमरान खान साहब इस खेल के खिलाड़ी जो है वो साबित हो रहे हैं। सबसे पहले नाज़रीन मैं आपको ये बताता चलूं कि ज़िमनी इलेक्शन जो कि सितंबर में होगा, ये इलेक्शन नहीं होने जा रहा। 25 सितंबर को इसकी अनाउंसमेंट हुई है कि होगा। कागजात नामजदगी दीगर डेट्स तमाम आ चुकी हैं, लेकिन नाज़रीन ये जो अगस्त का महीना है, इस महीने के अंदर इस हुकूमत की छुट्टी होने वाली है और निगरान सेटअप आने वाला है। असम्बलियाँ तहलील होंगी। अक्टूबर नवंबर का इलेक्शन ऑन कार्ड है। तो इस वजह से जो ये इलेक्शन 25 सितंबर का अनाउंस करके और जो हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से एक कोशिश की गई थी कि इमरान खान साहब को किसी तरीके से दबाव में लाने की, लेकिन इमरान खान साहब ने उल्टा उनके ऊपर जो नहले पर दहला मारा है उसने मजीद परेशान कर दिया है। ज़िमनी इलेक्शन एक तो नहीं होने वाले, इसके अलावा नाज़रीन कप्तान की जानिब से अब मजीद इमरान खान साहब खुल चुके हैं और लड़ने का फैसला, यानी कि आप ये समझ लें कि ये जो अगस्त का महीना है ये आर या पार का महीना है। इस अगस्त में आर या पार होने जा रहा है, क्योंकि इस महीने के अंदर हर सूरत में फैसला होगा और अगर इस महीने के अंदर फैसला नहीं होता तो फिर आप ये समझ लें कि इमरान खान साहब को ये हराने में कामयाब हो चुके हैं, जो कि इस वक्त बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा। क्योंकि अगर अगस्त में अनाउंसमेंट नहीं होती तो फिर अक्टूबर नवंबर में इलेक्शंस नहीं होंगे। तो बहरहाल ये महीना है, इमरान खान साहब ने आर या पार लड़ने का फैसला कर लिया है। और अगर इमरान खान साहब ने खास तौर पर जो जलसे का ऐलान किया है, इस्लामाबाद में बड़े जलसे का ऐलान किया है, हो सकता है कि यही जलसा एहतजाज में भी तब्दील हो जाए और इस मर्तबा इमरान खान साहब को जो इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने रोकने की कोशिश की थी, इस मर्तबा जो लास्ट लॉन्ग मार्च इमरान खान साहब ने किया था, ऐसा भी कुछ नहीं होने वाला। GB हो गया, आज़ाद कश्मीर हो गया, पंजाब हो गया, KP हो गया, इवन के बलूचिस्तान आप कर लें, यहाँ पर सारे का सारा इमरान खान साहब की हुकूमत है। जस्ट सिंध में नहीं है, लेकिन जो इस्लामाबाद में इमरान खान साहब ने आना है, इस्लामाबाद में आने से इमरान खान साहब को अब कोई नहीं रोक सकता। यहाँ तक कि इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने तमाम सूबों से पुलिस जो है वो भी मांगी है, लेकिन जो एक रुकावटें जब इनके पास पंजाब हुकूमत थी उस वक्त इन्होंने खड़ी की थी, वो रुकावटें इस वक्त नहीं होने वाली। और ये महीना नाज़रीन पहले भी मैंने आपको बताया था, 15 अगस्त के बाद आपको चीज़ें बड़ी वाज़ेह तौर पर नज़र आना शुरू हो जाएंगी। और साथ ही साथ अभी चूँकि मुहर्रम के भी दिन चल रहे हैं, तो 11 तारीख 9-10 तारीख को 9-10 मुहर्रम जब गुजर जाएगी तो फिर उसके बाद जो मज़ीद एक्टिविटीज़ हैं उनका भी आगाज़ हो जाएगा। लेकिन नाज़रीन इस तमाम तर धरने से इमरान खान साहब जो इस वक्त इक़दाम कर रहे हैं, इन्हें रोकने के लिए एक और अहम और बड़ा डेलीगेशन इतलात हैं कि परवेज़ खटक साहब से और दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमाओं से रब्ता करेगा, उनके पास जाएगा और उनसे कहेगा कि इमरान खान साहब को आप रोकें। लेकिन इमरान खान साहब ने एक बड़े वाज़ेह तौर पर यह बात बता दी है कि अगर आपने तमाम तर मामलात को आप हल करना चाहते हैं, असम्बलियाँ तहलील करें, इलेक्शन की अनाउंसमेंट करें, फिर मैं आपके साथ बैठने के लिए तैयार हूँ और उसमें आप इलेक्शन रिफॉर्म्स के हवाले से बात करें या आप मुल्की माइशत के हवाले से बात करें तो मैं रेडी हूँ। लेकिन उस सूरत में भी NRO 2 इन
امپورٹڈ حکومت کو NRO2 نہیں ملنے والا۔ دوسری طرف ناظرین، نواز شریف اور امپورٹڈ حکومت کی جو ایک بڑی اہم میٹنگ ہوئی ہے، اس میٹنگ کا بھی احوال آپ کو بتاتا ہوں، اندرونی کہانی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو نواز شریف اس وقت اتنے زیادہ فرسٹریٹ ہو چکے ہیں کہ انہوں نے دو ٹوک حکم دیا ہے کہ کسی طریقے سے بھی عمران خان صاحب کو گرفتار کرو۔ عمران خان صاحب کی نااہلی اور دیگر چیزوں کے حوالے سے جو حربے اپنائے جا رہے ہیں، ابھی تک وہ ناکام ہوتے جا رہے ہیں۔ نواز شریف نے ایک قسم کا آپ یہ کہیں کہ چیخیں مار مار کر وہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کو آپ نے گرفتار کرنا ہے، یہاں تک کہ اس امپورٹڈ حکومت نے پریشر ڈالنے کی بھی کوشش کی، لیکن جو ادارے ہیں وہ بھی عمران خان صاحب کو گرفتار نہیں کر پا رہے۔ ایک قسم کی آپ کہیں کہ ٹانگیں جو ہیں وہ کانپ گئی ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے، یہ جواب دیا جا رہا ہے کہ بالفرض اگر ہم آپ کے کہنے کے اوپر عمران خان صاحب کو گرفتار بھی کر لیتے ہیں تو ان کی گرفتاری کے بعد جو ایک ماحول پیدا ہوگا، جو لوگ باہر آ جائیں گے اور آپ لوگوں نے تو بھاگ جانا ہے، تو ہم لوگوں نے یہیں پر رہنا ہے، تو پھر ہمارے سروں پر اس وقت کون ہاتھ رکھے گا؟ اور یہ بات ماننے سے انکار بھی کر لیا گیا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کے خلاف کچھ ہے بھی نہیں، آپ انہیں کس چیز کی بنیاد کے اوپر گرفتار کریں گے؟ اس کے علاوہ ناظرین، ایک اور بڑی اہم چیز جو حکومتی اتحاد ہے ان میں ڈسکس ہوئی ہے، اور وہ ہوا ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ۔ سیٹ ایڈجسٹمنٹ یہ آپس میں کریں گے، لیکن وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ اس طرح کا ہوگا کہ اس کا کوئی اتنا زیادہ فائدہ نہیں ہونے والا۔ مثال کے طور پر سندھ میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ اگر ہوگی تو وہ نون لیگ والے نہیں ان نشستوں کے اوپر لڑیں گے، پیپلز پارٹی ہی لڑے گی، اور نون لیگ تو ویسے ہی سندھ میں نہیں ہے، وہ وہاں پر لڑے یا وہ وہاں پر نہ لڑے، وہاں پر جو پیپلز پارٹی کی سیٹیں ہیں وہ ان کے پاس ہی رہیں گی۔ اسی طرح سے پنجاب اور KP میں بھی یہی چیزیں جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہوئی ہیں۔ بہرحال یہ بھی ایک انہوں نے ڈیسیجن لیا ہے کہ جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہے وہ بھی وہ کریں گے۔ آخر پہ ناظرین، عمران خان صاحب کی جانب سے ایک بڑا اہم بیان بھی سامنے آیا ہے، اور اس بیان سے یہ چیز بھی واضح ہو گئی ہے کہ عمران خان صاحب اگریسو، اور آپ یوں سمجھ لیں کہ اس وقت سپر اوور کا آغاز ہو چکا ہے، اور یہ جو مہینہ ہے یہ سپر اوور ہے، اور اسی میں ہی ڈیسائیڈ ہوگا کہ کون وننگ سائیڈ پر ہے اور کون لوزنگ سائیڈ پر ہے۔ عمران خان صاحب کی جانب سے اس بات کا کل اقرار بھی کیا گیا ہے کہ ان سے دو بڑی غلطیاں ہوئی ہیں، اور ان میں سب سے پہلی غلطی یہ تھی کہ جو انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی نیوٹرلز کے کہنے کے اوپر کی تھی، کیونکہ چیف الیکشن کمشنر جو ہیں یہ بالکل بھی نیوٹرل نہیں ہیں، اور اب تک کے ان کے جو اقدامات ہیں وہ یک طرفہ اقدامات رہے ہیں، اور اسی وجہ سے یہ متنازع بھی بنے ہیں، اور یہ PDM جماعتوں کا آپ یوں ہی سمجھ لیں یہ ان کی طرف سے یہ پارٹی بنے ہوئے ہیں، اور تمام اقدام یہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہی لے رہے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا ڈیسیجن تھا جو عمران خان صاحب مانتے ہیں کہ ان سے ایک بلنڈر ہوا ہے، بلنڈر کا لفظ انہوں نے استعمال کیا۔ اور دوسرا ڈیسیجن بھی عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ ایک اور ڈیسیجن بھی میں نے لیا جو کہ ایک بلنڈر تھا، لیکن اس ڈیسیجن کے حوالے سے عمران خان صاحب نے کہا کہ اس کا جو ذکر ہے یا یہ جو غلطی میں نے کی ہے اس حوالے سے میں ابھی کچھ بھی نہیں کہہ سکتا، لیکن وہ غلطی کیا ہے اس چیز سے تاثر جو ہے وہ آپ لوگ جو ہمارے ناظرین ہیں وہ خود بھی سمجھ سکتے ہیں کہ دوسرا بلنڈر عمران خان صاحب کی جانب سے کیا تھا، یا عمران خان صاحب نے وہ کیوں نہیں اس کا جو ذکر ہے وہ کیا۔ لیکن سمجھنے والے جو تھے وہ سمجھ چکے ہیں کہ دوسرا بلنڈر کیا تھا، اور اس چیز کا عمران خان صاحب نے کھل کر اعلان بھی کیا اور اگریسو، اور میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ عمران خان صاحب اس وقت مکمل طور پر ریڈی ہیں کہ وہ لڑیں گے، اور یہ جو اگست کا مہینہ ہے یہی مہینے میں تمام تر چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ آخر میں ناظرین، DGI-SPR کے حوالے سے ایک میں اہم خبر آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا چلوں۔ ان کی جانب سے کل ایک انٹرویو دیا گیا ہے نجی TV چینل کو، اور اس انٹرویو میں انہوں نے خاص طور پر جو معاملہ تھا یہ افغانستان میں جو ڈرون اٹیک سے ریلیٹڈ، اس پر DGI-SPR کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو ڈرون اٹیک کیا گیا ہے اس پر سوشل میڈیا کے اوپر مختلف جو سٹیٹمنٹس ہیں یا مختلف چیزیں ہیں وہ آ رہی ہیں معاف کیجیے گا، لیکن اس پر انہوں نے یہ واضح کیا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پاکستان کی جو زمینی حدود ہیں یا زمین ہے وہ اس کام کے لیے استعمال ہوئی ہوں۔ لیکن یہاں پر ناظرین فواد چودھری صاحب کی ایک ٹویٹ جو ہے وہ میں پڑھ رہا تھا، اور اسی وجہ سے میں نے کہا کہ DGI-SPR صاحب کے بیان کے بعد مزید جو ایک معاملہ متنازع اس طرح سے بنا کہ فواد چودھری صاحب نے اپنے ایک ٹویٹ میں یہ کہا کہ آپ نے زمینی حدود کے استعمال کے حوالے سے بات کی ہے، لیکن یہاں پر
आपने वाज़े नहीं किया अपने बयान में, क्योंकि जो डिस्कशन चल रही है वो फ़िज़ाई हदूद की चल रही है कि आपने फ़िज़ाई हदूद नहीं दी। लेकिन इस पर एक बयान जो है वो आ भी चुका है वज़ारत ख़ारजा की तरफ से भी कि पाकिस्तान अभी तक कोई ऐसे सबूत नहीं मिले कि इसमें पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद या ज़मीनी हदूद इस हवाले से वो इस्तेमाल हुई हों। तो बहरहाल इनकी जो स्टेटमेंट है वो एक प्रेशर भी था और काफ़ी दिनों से ये चीज़ सामने आ रही थी सोशल मीडिया के ऊपर कि इसके ऊपर कोई स्टेटमेंट आनी चाहिए। तो इसके ऊपर जो स्टेटमेंट है वो दे दी गई है। और आखिर में ये भी बताता चलूँ कि अभी तक की मेरी इत्तलात के मुताबिक इलेक्शन 2023 में नहीं, इलेक्शन 2022 में ही हो रहे हैं और अक्टूबर नवंबर में इलेक्शंस ऑन कार्ड हैं। मुझे तो फिलहाल आपसे शेयर करता रहूँगा। आज की व्लॉग से इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह।